नाज़रीन आदाब। मौर्रखा 24 जनवरी 2024 मुताबिक 12 रजब उल मुरज्जब 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। इसराइली फौज ने तस्दीक की है कि गजा में हमास के ठिकानों को तबाह करने के दौरान बारूदी सुरंग धमाके में 24 इसराइली फौजी मारे गए। टाइम्स ऑफ इसराइल के मुताबिक एक ही दिन में 24 इसराइली फौजियों की हलाकत पर इसराइल चीख उठा है। इसराइली वजीर आजम, सदर और कौमी सलामती के वजीर ने इसे मुश्किल तरीन दिन कहा है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक 22 जनवरी का दिन गजा में इसराइली फौजियों के लिए सबसे मुहलिक तरीन दिन रहा। इसराइल के परेशान वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि 24 फौजियों की हलाकतों के साथ यह जंग शुरू होने के बाद का सबसे मुश्किल तरीन दिन है, लेकिन उन्होंने डिटाई का मुजाहरा करते हुए कहा कि हम मुकम्मल फतेह तक लड़ना बंद नहीं करेंगे। अमेरिका ने कहा है कि हम गजा की पट्टी में उमूमी फायरबंदी के नहीं बल्कि यरगमालियों की रिहाई और इलाके में इमदाद पहुंचाने की खातिर इंसानी वक्फे के हक में हैं। व्हाइट हाउस कौमी सलामती काउंसिल के मुंतजिम जॉन कर्बी ने सहाफ़ियों के गजा में बढ़ते हुए इसराइली हमलों से मुताल्लिक सवाल के जवाब में कहा कि यह मौजू इसराइल का फौजी मनसूबा है। बहैसियत अमरीका इंतजामिया के हम हमास को ख़त्म करने से मुताल्लिक इसराइली मौक़िफ़ की हिमायत करते हैं, लेकिन फ़लस्तीनी शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ भी ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि हम यरगमालियों की रिहाई के लिए इंसानी वक्फे की हिमायत करते हैं, लेकिन उमूमी फायरबंदी के हक में नहीं हैं। लोकसभा इंतखाबात 16 अप्रैल के आसपास मुनक़िद हो सकते हैं। ये बात दिल्ली के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर की जानिब से कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली के तहत आने वाले जिलाई इंतखाबी अफसरान को 19 जनवरी को भेजे गए एक सर्कुलर से सामने आई है। सर्कुलर में ओहदेदारों से कहा गया है कि वो 16 अप्रैल को इंतखाब की तारीख मानते हुए तैयार रहें। इस सर्कुलर के जारी होने के बाद इंतखाबात की तारीखों के हवाले से कयास आराइयाँ शुरू हो गई हैं। वहीं दिल्ली के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर के दफ्तर की रिलीज में कहा गया है कि 16 अप्रैल की तारीख मुकम्मल तौर पर पेशगी तैयारियों के लिए तजवीज़ की गई है और इसका आइंदा लोकसभा इंतखाबात की असल तारीख से कोई ताल्लुक नहीं है। रिलीज में यह भी कहा गया है कि असल तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया मुकर्ररा वक्त पर ही करेगा। मरकजी हुकूमत ने मंगल को एक अहम फैसला करते हुए बिहार में अपने वक्त के कद्दावर लीडर और साबिक वजीर आला कर्पूरी ठाकुर को बादअज़ मर्ग मुल्क के आला तरीन एजाज भारत रत्न देने का ऐलान किया। राष्ट्रपति भवन ने देर शाम एक बयान जारी करते हुए कहा कि सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने मिस्टर कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न अवार्ड देने का ऐलान किया है। मिस्टर ठाकुर को उनके 100वें यौम पैदाइश से एक दिन पहले ये एजाज देने की हुकूमत के ऐलान को लोकसभा इंतखाबात से पहले मरकजी हुकूमत के एक अहम और दूररस कदम के तौर पर देखा जा रहा है। काबिल जिक्र है कि जनता दल यू ने मिस्टर ठाकुर को भारत रत्न देने का मुतालबा किया था और मोदी हुकूमत ने इस मुतालबे को पूरा करके बड़ा दाव खेला है। अपने एक बयान में 57 इस्लामी मुमालिक की तंजीम ने कहा कि OIC जनरल सेक्रेटरिएट ने शहीद की गई बाबरी मस्जिद के मकाम पर राम मंदिर की हालिया तामीर और इफ्तिताह पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। बयान में कहा गया है कि वज़राए खारजा की काउंसिल की तरफ से अपने गुज़श्ता इजलासों में जाहिर किए गए OIC के मौक़िफ़ के मुताबिक जनरल सेक्रेटरिएट इन इक़दामात की मदम्मत करता है जिसका मकसद बाबरी मस्जिद की सूरत में इस्लामी तहजीब के निशानात को मिटाना है जो 5 सदियों तक बिल्कुल उसी जगह पर कायम रही है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारत की बहादुरी शुजाअत की अलामत हैं, जिन्होंने आज़ादी की तहरीक में नौजवानों को गैर मुल्की हुकूमत के खिलाफ मुत्तहिद करके लड़ने की नई तरगीब दी थी। नेताजी की जयंती पर लखनऊ के परिवर्तन चौक पर खराज अकीदत पेश करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि न सिर्फ भारत बल्कि बाहर भी हमें मुल्क की आज़ादी की लड़ाई को कैसे आगे ले जाना है। नेताजी ने उस वक्त उसकी गज़ब की हिकमत अमली तैयार की थी। आज उसी का नतीजा है कि जब हम भारत के बाहर जाते हैं तो बहुत सारे मकामात पर हमें नेताजी से जुड़े मकामात भी देखने को मिलते हैं। वज़ारत हिंदू यूनिवर्सिटी यानी BHU की तालिबात के एक वफ्द ने आज समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव से मुलाकात कर उन्हें एक मेमोरेंडम पेश किया। समाजवादी खातून सभा की सदर जूही सिंह और नायब सदर नेहा यादव की क़यादत में आए वफ्द में शामिल तालिबात ने बताया कि 1 नवंबर 2023 की रात BHU कैंपस में इज्तिमाई इस्मतदरी के वाक़े की मुतासरा के लिए इंसाफ के मुतालिबे को लेकर हुए मुजाहरे के बाद पुलिस ने लीपापोती कर मामले को खत्म कर दिया और तालिबात पर SC/ST जैसे संगीन दफात आयद किए जा रहे हैं। वफ्द ने मुतासरा के लिए इंसाफ के साथ तलबा पर लगाए गए झूठे केस को खत्म किए जाने का भी मुतालिबा किया। बीजेपी हुकूमत की तरफ से राहुल गांधी को नागौर में शंकर देव मंदिर जाने से रोकने और उनके काफिले पर हमला करने के खिलाफ कांग्रेस ने एहतजाज किया। राहुल गांधी की तरफ से निकाली जा रही भारत जोड़ो न्याय यात्रा आसाम पहुंची तो उसमें खलल डालने से नाराज कांग्रेसियों ने लखनऊ समेत पूरी रियासत में एहतजाज के जरिए अपने गम गुस्से का इजहार किया।
ریاستی ترجمان ڈاکٹر اما شنکر پانڈے نے کہا کہ آل انڈیا کانگریس کمیٹی کی ہدایات اور اتر پردیش کانگریس کمیٹی کی کال پر کانگریسیوں نے آج ریاست کے تمام اضلاع میں احتجاجی مارچ نکال کر آمریت کے خلاف احتجاج کیا۔ ہندوستان کی جدوجہد آزادی کے رہنما نیتا جی سبھاش چندر بوس کے یوم پیدائش پر کانگریس ہیڈ کوارٹر میں ریاستی نائب صدر انچارج ایڈمنسٹریشن دنیش کمار سنگھ نے ان کی تصویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ ریاستی کانگریس کے ترجمان ڈاکٹر اما شنکر پانڈے نے کہا کہ 21 اکتوبر 1943 کو بوس نے آزاد ہند فوج کے سپریم کمانڈر کی حیثیت سے آزاد ہندوستان کی عارضی حکومت کی تشکیل کی، جسے جرمنی، جاپان، فلپائن، کوریا نے سپورٹ کیا اور چین، اٹلی، ساچوکو اور آئرلینڈ سمیت 11 دیگر ممالک کی حکومتوں نے اسے تسلیم بھی کیا۔ انہوں نے انڈین نیشنل کانگریس کے صدر کے طور پر بھی خدمات انجام دی۔ خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی لکھنؤ کی نیشنل سروس اسکیم سبھی یونٹس نے آج اتر پردیش الیکشن کمیشن کے زیر اہتمام واقعتاً ریلی میں حصہ لیا۔ یہ ریلی لکھنؤ کے رومی دروازے سے کونیشور چوراہے سے ہو کر چوک اسٹیڈیم تک اختتام پذیر ہوئی۔ اس واقعتاً میں لینگویج یونیورسٹی کی نیشنل سروس اسکیم کے پروگرام آفیسر کے ساتھ 200 رضاکاروں نے بڑے جوش و خروش سے حصہ لیا۔ اس واقعتون میں شرکت کے بعد یونیورسٹی کیمپس نے ووٹر سے متعلق آگاہی کے موضوع پر وائس چانسلر پروفیسر این بی سنگھ کی سرپرستی میں بھی ایک ریلی نکالی گئی۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ایک ایسے وقت میں کہ جب یورپی ممالک سمیت عالمی برادری فلسطینی ریاست کے قیام پر زور دے رہی ہے، اسرائیل کا کہنا ہے کہ غزہ کے باشندوں کو بحیرہ روم کے کسی جزیرے پر منتقل کیا جائے۔ یورپی یونین پہلے ہی اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی طرف سے فلسطینی ریاست کے قیام کے خیال کو واضح طور پر مسترد کرنے پر اپنی تشویش کا اظہار کر چکی ہے۔ اسرائیل کے اس موقف پر بڑے پیمانے پر حیرت اور تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف فلسطینی وزیر خارجہ ریاض المالکی نے کہا کہ فلسطینی اپنا ملک کسی حال میں نہیں چھوڑیں گے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے کہا کہ ایران عراق کی سلامتی، اقتدار اعلیٰ اور ارضی سالمیت کا سب سے بڑا مدافع ہے اور اس ملک کے اتحاد اور یکجہتی کا حامی بھی ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے پریس بریفنگ میں کہا کہ مظلوم فلسطینی قوم اور غزہ کے بے گناہ شہریوں کے خلاف صہیونی حکومت کے جنگی جرائم کو آج 108 دن پورے ہو رہے ہیں۔ ناصر کنعانی نے اربیل میں موساد کے ہیڈ کوارٹر پر ایران کے میزائل حملے کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ دہشت گرد تنظیم موساد کے ہیڈ کوارٹر کے خلاف ایران کی کارروائی کا مقصد ایران کی سلامتی کے خلاف جارحیت کرنے والوں کو سزا دینا تھا۔ اقوام متحدہ کی پیر کے روز شائع کی گئی ایک رپورٹ کے مطابق طالبان غیر شادی شدہ یا ان افغان خواتین پر جن کا کوئی مرد سرپرست نہیں ہے ملازمت، سفر اور اسپتالوں تک رسائی پر پابندی لگا رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق اخلاقیات کے نفاذ سے متعلق وزارت کے عہدیداروں نے یہ کہتے ہوئے کہ کسی غیر شادی شدہ خاتون کے لیے ملازمت کرنا مناسب نہیں ہے۔ ایک خاتون کو مشورہ دیا گیا کہ اگر وہ صحت کے کسی مرکز میں اپنی ملازمت جاری رکھنا چاہتی ہے تو وہ شادی کر لے۔ اس کے علاوہ طالبان نے ڈریس کوڈ کا بھی نفاذ کیا ہے اور ان خواتین کو گرفتار کرنا شروع کر دیا ہے جو ان کے تشریح کردہ حجاب کی تعمیل نہیں کرتی۔ امریکہ اور برطانیہ نے آج صبح یمن کے حوثی باغیوں کے ٹھکانوں پر حملے کیے۔ گزشتہ 10 روز میں حوثیوں کے خلاف یہ 8واں موقع ہے کہ جب امریکی فوجی تنصیبات سے حوثی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ غزہ جنگ کے دوران تجارتی بحری جہازوں پر حملہ کرنے والے یمن کے حوثیوں کے خلاف امریکہ اور برطانیہ نے جنگی جہازوں، بحری جہازوں اور آبدوزوں کی مدد سے ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ امریکی حکام نے کہا ہے کہ حملوں میں حوثیوں کے 8 مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ ان حملوں کا مقصد بحیرہ احمر میں بین الاقوامی تجارت کی راہ میں رکاوٹ بننے والے حوثیوں کی بحری جہازوں پر حملہ کرنے کی صلاحیت کو کمزور کرنا ہے۔ کینیڈا کی حکومت نے بیرونی ملکوں سے حصول تعلیم کے لیے آنے والے طالب علموں پر مختلف طرح کی پابندیاں لگانے کا اعلان کیا ہے۔ پیر کے روز جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ بین الاقوامی طالب علموں کی کینیڈا میں رہائش پر 2 سال کی پابندی عائد کی جا رہی ہے جس کا نفاذ فوری طور پر ہوگا۔ حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ مختلف شعبوں کے پوسٹ گریجویٹ طالب علموں کو تعلیم مکمل ہونے کے بعد اب ورک ویزے جاری نہیں کیے جائیں گے اور انہیں اپنے ملک واپس جانا ہوگا، جبکہ اس سے پہلے اکثر ڈگری حاصل کرنے کے بعد حکومت انہیں کچھ مدت تک کینیڈا میں کام کرنے کے لیے ورک ویزا جاری کر دیا کرتی تھی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔